Welcome back to Economics Learning. Today we discuss measurement of economics development. आज हमने economics development की जो measurement है ना उसको देखने की किस तरह से ये हो सकती है. तो फर्स्ट पॉइंट हमारे पास है इंक्रीज इन रियल GNP एज क्राइटेरियन ऑफ इकोनॉमिक्स डेवलपमेंट. तो इसमें फर्स्ट पॉइंट जो है ना इसको अगर हम देखते हैं तो माशी तरक्की के जो मेयार है ना उसके तौर पर हकीकी जो है ना रियल GNP है उसमें इजाफा होता है. इसमें एक प्रोफेसर के हम डेफिनेशन है जिसको हम देख लेते हैं कि अगर हकीकी जो GNP है ना उसमें तवील अरसे के दौरान इजाफा होता है तो इस सूरत हाल को माशी तरक्की तस्वर किया जाएगा. इस मेयार के हक़ में चंद एक दलाइल हैं जो कि हम इस तरह से कोई डिस्कस करते हैं. तो फर्स्ट में अगर हम देखें पहला दलाइल जो है हकीकी फ़ीका आमदनी जो है ना उसमें इजाफा जो होता है तो हकीकी जो रियल GNP है उसमें इजाफा पर मबनी है. अगर जो है रियल GNP है ना उसमें इजाफा होगा जो पर कैपिटा जो इनकम है ना उसमें भी इजाफा होगा. इसलिए जब तक हकीकी जो GNP है उसमें इजाफा नहीं होता तो फ़ीका आमदनी जो होती है ना उसमें भी इजाफा नहीं होता. अगर GNP है ना जो रियल GNP उसमें इंक्रीजमेंट नहीं आया तो पर कैपिटा जो इनकम है ना उसमें भी फिर इंक्रीजमेंट नहीं आएगा, और अगर रियल GNP में आता है तो उसमें भी आएगा. इस तरह जो कंट्रीज़ हैं ना अपनी फ़ौजी ताकत बढ़ाना चाहते हैं, अपनी पावर जो है ना आर्मी की बढ़ाना चाहते हैं, वो अपनी आबादी बढ़ाने की ख्वाहिश रखते हैं. वो फ़ीका जो आमदनी होती है ना पर कैपिटा इनकम होती है उसमें इजाफे का कभी भी नहीं सोचेंगे. इसलिए अगर ऐसे कंट्रीज़ में जो पर कैपिटा इनकम है यकसा रहेगी, एक जैसी रहे, तो इसका मतलब ये नहीं है कि माशी तरक्की नहीं हुई. मज़ीद ये है कि अगर बाज़ जो कंट्रीज़ हैं बाज़ ममालिक हैं उसमें खुशहाली आ जाती है, कहत आ जाता है, या नकल मकानी बहुत ज़्यादा माइग्रेशन होती है और नस्ल कशी वगैरह होती है तो इसकी वजह से जो पर कैपिटा इनकम है ना वो बढ़ जाती है. तो इसका मतलब ये हुआ जो माशी तरक्की नहीं है. फ़ीका तरीका अपनाया जाए तो आबादी के जो मसाइल हैं ना नज़रअंदाज हो जाएंगे. लेकिन जहाँ तक जो अंडर डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं उनका जहाँ तक ताल्लुक़ है ज़रूरत इस बात की है कि आबादी या जो पॉपुलेशन है ना उसके मसाइल के एक तरफ रखते हुए इनका मुकाबला किया जाए. मज़ीद ये है कि अगर अंडर डेवलप्ड कंट्रीज़ जो है ना उसमें हम फ़ीका जो है ना तरीका अपनाएंगे तो शायद ही कोई तरक्की होगी, क्योंकि जो अंडर डेवलप्ड कंट्रीज़ में फ़ीका आमदनी है ना जो पर कैपिटा इनकम है ना बहुत ऐसा हो रही होती है, और बराए नाम जो हकीकी कौमी आमदनी है ना आमदनी में उसमें इजाफे का मेयार तरक्की याफ्ता ममालिक जो डेवलप्ड कंट्री हैं उसके लिए भी अहम होता है. इसकी वजह यह है कि जो ये ममालिक हैं ना पहले फ़ीका आमदनी की बुलंद सतह पर पहुँच चुके हैं, लेकिन वो कौमी आमदनी में इजाफा करना चाहते हैं ताकि अफरात ज़र जो है ना इन्फ्लेशन और डिफ्लेशन है ना उसके बगैर मुकम्मल रोज़गार बरकरार रखा जा सके. नेक्स्ट हमारे पास पॉइंट है इंक्रीज रियल पर कैपिटा इनकम एज अ मेथड ऑफ इकोनॉमिक डेवलपमेंट. सेकंड क्या है हमारे पास इंक्रीज इन रियल पर कैपिटा इनकम एज अ मेथड ऑफ इकोनॉमिक डेवलपमेंट. जो रियल पर कैपिटा इनकम है ना उसमें इंक्रीजमेंट हो रहा है, और ये मेथड कौन सा है, इक़्तिसादी तरक्की के तरीक़ाकार के तौर पर जो हकीकी फ़ीका आमदनी है उसमें इजाफा हो रहा है. इसमें अगर हम देखते हैं तो बाज़ माहिरीन जो इक़्तिसादियात का ख्याल है कि अगर हकीकी फ़ीका आमदनी जो है ना रियल पर कैपिटा इनकम है या रियल GNP है फ़ीका तौर पर अरसे में तवील अरसे में लॉन्ग टाइम में बढ़ जाए तो इससे मुआशी तरक्की कहा जाएगा. जैसे कि प्रोफेसर मीर कहते हैं कि मुआशी तरक्की एक ऐसा अमल है जिसके तहत किसी कंट्री की हकीकी जो रियल पर कैपिटा इनकम है ना एक तवील अरसे में बढ़ जाती है, लेकिन ये तब होगा जब हकीकी कौमी आमदनी जो है ना रियल पर है ना आमदनी तो उसमें इजाफा आबादी के इजाफे से ज़्यादा होगा. ये नहीं होगा कि आबादी ज़्यादा है पड़ी और जो इनकम है आबादी की वो कम है. होना ये चाहिए कि जो इनकम है ना वो आबादी से ज़्यादा होनी चाहिए ताकि तरक्की हो. इस तरीक़ाकार के मुताबिक अगर किसी कंट्री की फ़ीका आमदनी में इजाफा होता है तो इस मुल्क का हर बाशिंदा औसतन पहले से ज़्यादा अशिया और खिदमत हासिल कर सकेगा. इसके नतीजे में औसत गुर्बत जो है ना उसमें कमी आएगी और जो कंट्री है उसके अवाम का मेयार ज़िंदगी है ना वो बेहतर हो जाएगा. अब बात करते हैं जो थर्ड पॉइंट है इकनॉमिक्स वेलफेयर एज ए क्राइटेरियन ऑफ इकनॉमिक्स डेवलपमेंट. इक़्तिसादी तरक्की के मेयार के तौर पर इक़्तिसादी जो बहबूद है इसमें अगर बात करते हैं तो यह ऐसा तरीक़ाकार जिसके मुताबिक माशी तरक्की एक ऐसा अमल है जिसके तहत
افراد کی اشیاء اور خدمات جو ہیں گوڈز اور سروسز ہیں جو ہے نا اس میں کھپت جو ہے نا اس میں اضافہ ہوتا ہے. جیسا کہ اگر معاشی ترقی مادی بہبود میں ایک پائیدار اور سیکولر بہتری آتی ہے اس میں، تو جس کے عکاسی اشیاء اور خدمات میں اضافے سے ہوں گی. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس کسوٹی کے مطابق معاشی ترقی اس وقت ہوگی جب لوگوں کے پاس استعمال کے لیے پہلے سے زیادہ اشیاء اور خدمات ہوں گی. اس کے نتیجے میں ان کی فلاح و بہبود میں اضافہ ہوگا. اس طرح یہ طریقہ مقداری پہلو کے علاوہ معیار کے پہلو پر بھی زور دیتا ہے. نیکسٹ 4 پوائنٹ ہے سوشل انڈیکیٹر ایز الٹرنیٹیو میئر ٹو ڈیولپمنٹ. سماجی اشارے جیسا کہ اقدامات کو تبدیل کرتے ہیں. اس سے پہلے جیسے ہم نے پڑھا اقتصادی ترقی کے روایتی اقدامات یعنی جی این پی اور جی این پی فی کا نقطہ نظر اور ان کی خامیوں پر تبادلہ خیال کیا تھا. اس طریقے کے خلاف لگائے گئے بنیادی اعتراضات جو کہ ایسے بھی ہو سکتے ہیں کہ ان اقدامات میں وہ اشیاء شامل نہیں ہیں جن کی مارکیٹنگ نہیں کی جاتی، جیسے رزق کی پیداوار، گھر بنانے والے جو کام کرتے ہیں. مزید برآں یہ نقطہ نظر فلاح بہبود اور تقسیم کے تفاوضات پر غور کرنے میں ناکام رہا ہے. اس لیے ماہرین جو اقتصادیات ہیں اور پالیسی ساز جو ہے نا وہ دوسرے اقدامات تلاش کرنے اور اسے واضح کرنے میں مصروف رہتے ہیں. یہ جو تو سابقہ اقدامات کو بدل سکتے ہیں یا ان کی تکمیل کر سکتے ہیں. بنیادی طور پر اس طرح کے جو اشارے ہیں نا 2 گروہوں میں گر جاتے ہیں. ایک ایسا گروہ بن جاتا ہے جو معاشی ترقی کو سماجی، اقتصادی اور سیاسی عوام کے درمیان تعامل کے عام یا بہترین پیٹرن کے لحاظ سے ناپنا چاہتا ہے، اور ایک ایسا گروہ بھی ہو سکتا ہے جو معاشی ترقی کو معیار زندگی کے لحاظ سے ناپنا چاہتا ہے. نیکسٹ آتا ہے ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس. جو ایچ ڈی آئی ہے نا ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس، سب سے زیادہ استعمال ہونے والے جو ہے نا یہ اشارے ہیں. یہ 3 اجزاء پر مشتمل ہوتے ہیں جو ہیلتھ ہے، تعلیم، ایجوکیشن ہے، اور معیار زندگی ہے جو اسٹینڈرڈ آف لیونگ ہے کہ کس طرح سے لوگ صحت مند ہیں، پڑھے ہیں بھی صحیح کہ نہیں ہے، تعلیم مل رہی ہے کہ نہیں مل رہی، جو معیار زندگی ہے وہ بھی ان کا بہتر ہے یا بس گزارا ہی ہو رہا ہے. یہ ہر جز کا جو وزن ہے وہ 33% کے برابر ہی ہوتا ہے. ان تینوں کو برابر طور پہ ناپتے ہیں یہ. نیکسٹ ہے ہمارے پاس ہیومن پاورٹی انڈیکس. جی این پی کی مالیات جو ہے نا پر اقتصادی ترقی کے اثرات کے ساتھ ساتھ مختلف سماجی عوام کو بھی شامل کر کے جی اے ڈی پی جو ہے نا اس کو اقتصادی اشارے کے طور پر تیار کرنا پڑتا ہے. ملٹی ڈائمینشنل پاورٹی انڈیکس جو ہے نا یہ اس کے اندر جو ہے نا ایچ پی آئی جو ہے نا ہیومن پاورٹی انڈیکس اور جو ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس ہے نا جو ایچ ڈی آئی ہے نا اس کی مکمل طور پر تکمیل ہوتی ہے، کیونکہ یہ معیشت میں معیار زندگی کا اشارہ ہے. یہ کسی بھی کنٹری میں کسی کمیونٹی کی غربت اور محرومی جو ہے نا اس کی سطح پر غور و فکر کر رہا ہوتا ہے. اور لاسٹ پہ آتا ہے ہمارے پاس جینین پروگریس انڈیکیٹر. یہ جو ہوتے ہیں کثیر جہتی جو غربت کا انڈیکس ہوتا ہے انفرادی سطح پر غربت کا اندازہ کرتا ہے کہ کتنی غربت ہے، کتنی باقی رہتی ہے اور کتنے اس میں ٹائم لگے گا اور اس میں امپرومنٹ ہونے کے جس سے ہمارے جو جی این پی ہے نا اس وہ بہتر ہو جائے گی. سو یہ تھا آج کا ہمارا لیسن. تھینک یو.